अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो टॉपिक है वो हजरत मुजद्दद अल-सानी की स्पिरिचुअल सर्विसेज एंड रिफॉर्म्स, यानी कि स्पिरिचुअल रूहानियत या रूहानी जो आपने खिदमात पेश की, यानी कि तसव्वुफ के हवाले से। उसके बाद सर्विसेज मुराद है कि जो खिदमात आपने पेश की, और जो रिफॉर्म्स यानी कि जो आपने तसव्वुफ या रूहानियत में इस्लाहात नाफज की या उम्मत मुसलमान को बताई, वो कुछ दर्ज झैल हैं। अब हम इस चीज को पढ़ते हैं कि आपकी वो सर्विसेज क्या थी या वो कौन सी इस्लाहात थी जो आपने तसव्वुफ में या जो स्पिरिचुअली तौर पर आपने इंप्लीमेंट करवाई या आपने की, या बिदात का जो खात्मा था वो किया। सबसे पहले है कोटेशन। एक बात आप लोगों ने और ज़हन में रखनी है, और वो ये है क्या कि ये जो जितना भी टॉपिक है इसमें जो सोर्स ऑफ जनरेटिंग है, यानी कि जो हवाला जात हैं, वो एक ही ऑथेंटिक बुक से लिए गए हैं, और वो ऑथेंटिक बुक का नाम जो है वो है मकतूबात इमाम रब्बानी जिल्द नंबर 1। सबसे पहले कोटेशन की बात करें तो जैसा कि हजरत मुजद्दद अल-सानी मकतूबात इमाम रब्बानी की जिल्द नंबर 1 में लिखते हैं कि कोई रूहानी दर्जा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरो होने से ज्यादा नहीं, यानी कि उनकी पैरवी करने से ज्यादा नहीं है। उसके बाद अब पॉइंट नंबर 2 की बात करें, कोटेशन नंबर 2 की बात करें, तो वह फिक्का के बगैर तसव्वुफ एक जिस्म की तरह है जिसमें रूह नहीं है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है क्या कि ये जितना भी पूरा टॉपिक है बेसिकली, या इसका जो सोर्स ऑफ जनरेटिंग है, ये मकतूबात इमाम रब्बानी की जिल्द नंबर 1 से है। अब हम बात करते हैं मेन पॉइंट्स की। तो यहाँ पर अलग अलग फर्दर सिंगल बाय सिंगल या वन बाय वन इसको डिस्कस करने की बजाय यहाँ पर हम डायरेक्ट इनकी एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं। तो सबसे पहले वजाहत, यानी कि अल्लामा इकबाल का शेर आपने ये जरूर कोट करना है स्टार्टिंग में। जैसा कि वो लिखते हैं कि कोई अंदाजा कर सकता है उसके जोरे बाजू का, निगाह मर्दे मोमन से बदल जाती हैं तकदीरें। ये आपने शेर जो है वो लाजमी कोड करना है। इसका सिंपल एक सेंटेंस में जो इसका आम जुबान में मफहूम है सादा सा, वो ये है कि लामा साहब या जो लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल साहब हैं वो उम्मत मुसलमान से ये फरमाते हैं कि कोई भी शख्स इस चीज का अंदाजा नहीं कर सकता है कि कोई भी कोई भी शख्स इस चीज का अंदाजा कर सकता है कि जो एक मर्द मोमन का बाजू होता है, उसकी जो निगाह होती है वो क्या होती है। निगाह, आम जुबान में निगाह का मतलब क्या होता है, बसारत। वो बसारत जो अंदरूनी तौर पर, जिसको हम बसीरत भी बोलते हैं, यानी कि अंदरूनी बसीरत क्या मर्द मोमन की, वो जो कामिल मर्द है, जो कि बेसिकली ईमान से मुकम्मल है, पूरा है, उसके जोरे बाजू, यानी कि उसकी मेहनत से हर इंसान की, उसकी अपनी और दूसरे उससे जुड़े हुए लोगों की जो तकदीर है, किस्मत है, वो बदल जाती है। तो अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 1 की। जैसा कि अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 1 की, तो वो है हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह अलैह का तारुफ। हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह का बेसिकल जो तारुफ है वो बहुत ही डिटेल के साथ हमारे लेक्चर नंबर 7 में, जैसा कि आप लोग ये देख रहे हैं, इस लेक्चर में बहुत ही डिटेल के साथ एक्सप्लेन कर दिया गया है। इस मुकम्मल तारुफ को देखने के लिए हमारा लेक्चर नंबर जो 7 है उसको आप लोग विजिट करें। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 2 की, वो है सुन्नत की ताकीद। ये जितनी भी कोटेशंस हैं, मैं बार बार कह रहा हूं कि ये जितनी भी कोटेशंस हैं, इसका सोर्स ऑफ जनरेटिंग जो है बेसिकली मकतूबात इमाम रब्बानी की जिल्द नंबर 1 से ली गई हैं। अब आपने क्या करना है, आपने सिर्फ ये करना है कि इस कोटेशन को आपने पेपर में या इस पॉइंट को लिखने के बाद ये कोटेशन को कोड करना है। इसकी 1 या 2 सेंटेंस में, मैक्सिमम 3 सेंटेंस यानी कि 3 जुमलों से ज्यादा आपने इसकी तशरीह या मफहूम आपने पेपर में एक्सप्लेन नहीं करना है। ठीक है, ये कोटेशन ज्यादा अहमियत की हामिल हैं, इसलिए इनको लिखा गया है। अब बात करें सुन्नत की ताकीद की। सुन्नत के बगैर तसव्वुफ ऐसा है जैसे जिस्म के बगैर रूह। पॉइंट नंबर 3 की बात करें तो वह तसव्वुफ का हया। शरीयत के बगैर तसव्वुफ गुमराही है, और तसव्वुफ के बगैर शरीयत नामुकम्मल है। पॉइंट नंबर 4 है बिदतों का खात्मा। सिर्फ एक ही सुन्नत को जिंदा किया गया है जो 1000 बिदतों से बेहतर है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 5 की, तो वह तज़किया नफ्स की तकीद, यानी कि आपने तज़किया नफ्स पर कैसे
بہتری لانے کے لیے یا کن چیزوں کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے آپ نے تاکید کی، اس میں آپ فرماتے ہیں کہ تزکیہ النفس اللہ کا قرب حاصل کرنے کی طرف پہلا قدم ہے۔ اب بات کرتے ہیں پوائنٹ نمبر 6 کی، تو وہ کیا ہے؟ وہ ہے ذکر اور مراقبہ کی تاکید۔ ذکر اللہ روح کی پرورش ہے، یہ کوٹیشن تھوڑی سی مشکل ہے۔ ذکر اللہ روح کی پرورش ہے، جس طرح جسم کے لیے کھانا ہے۔ پوائنٹ نمبر 7 ہے، وہ ہے صوفی اخلاق کی رہنمائی۔ اس میں آپ فرماتے ہیں کہ تصوف کی بنیاد معجزاتی قوتوں پر نہیں بلکہ حسن اخلاق میں ہے۔ پوائنٹ نمبر 8 کی بات کریں تو وہ ہے ختم نبوت کا احیاء۔ کوئی ولی، کوئی عالم اور کوئی صوفی آخرت کے نبی آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وحی الہی حاصل نہیں کر سکتا۔ اب بات کریں پوائنٹ نمبر 9 کی، تو ہے صوفی بدعات کی مذمت، یعنی کہ صوفیزم میں جو صوفیوں اکرام نے یا علماء اکرام نے جو بدعات کو درج کیا، تعارف کروایا، اس کی مذمت آپ نے کیسے کی؟ صوفی بدعت روحانی تباہی کی طرف لے کر جاتی ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ اس لیکچر میں جتنے بھی سورس آف جنریٹنگ ہیں وہ بیسیکلی کیا ہے؟ مکتوبات امام ربانی کی جلد نمبر 1 سے ماخوذ ہیں یا وہاں سے اخذ کیے گئے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں پوائنٹ نمبر 10 کی، تو وہ ہے روحانی جانشینوں کی تربیت۔ تو آپ لکھتے ہیں کہ جس نے سلوک کا سفر مکمل نہیں کیا اسے دوسروں کی رہنمائی کا کوئی حق نہیں ہے۔ پوائنٹ نمبر 11 ہے، وہ ہے نقش بندی صوفی حکم کی احیاء یا صوفی حکم کا احیاء۔ نقش بندیہ ظاہری اور باطنی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا رستہ ہے۔ پوائنٹ نمبر 12 ہے فلسفیانہ تصوف کی مخالفت، یعنی کہ فلسفیوں کا جو اپنا تصوف ہے آپ نے سخت قسم کی اس کی بھی مخالفت کی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ حقیقی علم وہ ہے جو عمل کی طرف لے جائے، نہ کہ فلسفیانہ قیاس، تجرید یا علم روح انسانی کی طرف لے کے جائے۔ کیا ہے؟ اس پوائنٹ کو، اس کوٹیشن کو دوبارہ پھر سمجھیں۔ حقیقی علم وہ ہے جو عمل کی طرف لے کر جائے، نہ کہ فلسفیانہ قیاس، تجدید یا علم روح انسانی کی طرف لے کر جائے۔ پوائنٹ نمبر 13 ہے، وہ ہے نقش بندی مجددی حکم کا قیام۔ اس میں آپ فرماتے ہیں کہ سلسلہ نقش بندیہ مجددیہ میں ولایت کی حقیقت نبوت کی ہے، اس سے الگ نہیں۔ پوائنٹ نمبر 14 میں 4 اماموں کی پیروی پر آپ تلقین کرتے ہیں یا ان کی ہدایت کرتے ہیں۔ چار اماموں کی پیروی کی اہمیت، یعنی کہ وہ آپ یہ بتاتے ہیں کہ 4 اماموں کی جو اہمیت ہے اسلام میں وہ کیا ہے۔ سب سے پہلے تو ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ وہ 4 امام ہیں کون کون سے۔ بیسیکلی یہ بیسک کویسچن ہے، چاہے آپ کوئی بھی کمپٹیٹیو ایگزام دے رہے ہیں تو بعض دفعہ ان میں سے ایک MCQs پوچھ لیا جاتا ہے، اور ہمیں ماشاءاللہ اور اسٹوڈنٹس کو 4 اماموں کے نام تک پتہ نہیں ہوتے ہیں۔ تو پہلے ان کا نام پڑھتے ہیں۔ پہلے امام ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، دوسرے ہیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، تیسرے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، اور چوتھے ہیں امام حنبل رحمۃ اللہ علیہ۔ تو آپ مکتوبات امام ربانی کی جلد نمبر 1 میں فرماتے ہیں کہ 4 اماموں کا رستہ چھوڑنا اسلام کی ظاہری اور باطنی راہ کو چھوڑنے کے برابر ہے۔ اگر بات کریں پوائنٹ نمبر 15 کی، تو وہ ہے تصوف میں موسیقی اور رقص کی مخالفت۔ آپ نے اپنے مکتوبات امام ربانی کی جلد نمبر 1 میں لکھا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ نقش بندی مجددی رستے کی بنیاد ذکر خفی یعنی کہ خاموشی ہے، نہ کہ رقص اور موسیقی جیسی بدعات۔ اگر بات کریں پوائنٹ نمبر 16 یعنی 16 کی، تو وہ ہے حضرت مجدد الثانی رحمۃ اللہ علیہ کی تصوف پر لکھی ہوئی کتابیں یا مقالات۔ بہت سے رسالے ایسے مارکیٹ میں موجود ہیں جو آپ کے ہاتھ سے لکھے ہوئے ہیں، جو کہ امت مسلمہ کے لیے ایک روحانی اور ایک غیبی طریقے سے انسان کی رہنمائی کرتے ہیں۔ ان میں سے صرف 16 کو میں نے کوٹ کیا ہے، جو کہ کچھ یوں ہیں:
اور آپ نے ان میں سے صرف اور صرف 8 کوڈ کرنے ہیں. تو سب سے پہلا ہے رسالہ الفنا، پوائنٹ نمبر 2 ہے رسالہ البقاء، پوائنٹ نمبر 3 ہے رسالہ الذکر، پوائنٹ نمبر 4 ہے رسالہ التوحید، پوائنٹ نمبر 5 ہے رسالہ القرب، 6 ہے رسالہ التزکیۃ النفس، 8 ہے 7 ہے رسالہ العرفان، پوائنٹ نمبر 8 ہے رسالہ الحقیقت، پوائنٹ نمبر 9 ہے رسالہ المعرفت، پوائنٹ نمبر 10 ہے رسالہ الشریعت، پوائنٹ نمبر 11 ہے رسالہ التحلیلیہ، پوائنٹ نمبر 12 ہے رسالہ الضابط السلوک، پوائنٹ نمبر 13 ہے رسالہ الابصار، پوائنٹ نمبر 14 ہے رسالہ اثبات النبوۃ، پوائنٹ نمبر 15 ہے رسالہ الاسرار السلوک، رسالہ اور پوائنٹ جو آخری رسالہ ہے وہ رسالہ الاداب المریدین ہیں. اگر بات کریں مین پوائنٹ نمبر 17 کی تو وہ ہے حضرت مجدد الثانی رحمۃ اللہ علیہ کو خراج تحسین یا خراج عقیدت. تو بہت سے لوگوں نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو بہت سے نایاب اور ریئر ورڈ سے آپ کو خراج عقیدت یا خراج تحسین جو ہیں وہ پیش کیے ہیں. آپ نے پیپر کے آخر میں اس پوائنٹ کو لازمی کوڈ کرنا ہے اور یہ تینوں لازمی طور پر آپ نے خراج تحسین جو ہیں وہ پیپر میں کوڈ کرنے ہیں. یہ آپ کے پیپر میں نمبر کو انہینس کرنے میں، پیپر چیک کر کے ذہن میں اچھا تاثر ڈالیں گے جس کی وجہ سے آپ کو اچھے نمبر ملیں گے. تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ ہیں، وہ اپنی بک اقبال کا اسلام میں مذہبی فکر کی تشکیل نو میں لکھتے ہیں کہ امت مسلمہ کے لیے حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ کے خطوط حکمت الہی کا خزانہ ہیں. اگر خراج عقیدت نمبر 2 کی بات کی جائے وہ ہے شاہ ولی اللہ، وہ اپنی بک حجت البلاغہ میں لکھتے ہیں کہ حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ روشنی کا وہ مینار تھے جس نے بر صغیر میں اسلام کی روح کو دوبارہ زندہ کیا. اور آخر پہ اور تیسرے نمبر پہ ہے آر سی مجدار، وہ اپنی اس بک این ایڈوانسڈ ہسٹری آف انڈیا بک کا نام، تو وہ اپنی بک این ایڈوانس ہسٹری آف انڈیا میں لکھتے ہیں کہ حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ کا اثر نہ صرف مذہبی تھا بلکہ سیاسی بھی گہرا تھا، جس نے مغل ریاست کی مذہبی، معاشی، سیاسی، ثقافتی پالیسیوں کی تشکیل کی. اب بات کرتے ہیں مین پوائنٹ نمبر 18 کی، تو وہ ہے کامن حاصل ٹاپک. اب یہاں پر ایک چیز کو پہلے کلیئر کریں کہ یہ حاصل ٹاپک کی بجائے حاصل بحث، حاصل کلام، ماہ حاصل لکھنے کی بجائے کامن حاصل ٹاپک کا نام کیوں دیا گیا ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کیا کہ جتنے بھی حضرت مجدد الثانی یا حضرت شیخ احمد سرہندی کے ٹاپک ہیں، مثال کے طور پہ شیخ احمد سرہندی کی مذہبی خدمات، شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کی پولیٹیکل ریفارمز یا اصلاحات یا سروسز، اس کے بعد اسپرچول، لٹرلی، یہ جتنے بھی ان کے پوائنٹ ہیں، جتنے بھی ان کے لیکچرز ہیں، ان میں آپ نے یہ والا جو حاصل ٹاپک ہے وہ کامن لکھنا ہے. اسی وجہ سے یہ جو ورڈ کامن استعمال اسی وجہ سے کیا گیا ہے، لیکن آپ نے اس کو پیپر میں کوڈ نہیں کرنا، آپ نے جسٹ پیپر میں حاصل ٹاپک ہی کوڈ کرنا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا رکھتا ہے. وہ لکھتے ہیں کہ حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ کے نظریات نے شہنشاہ جہانگیر کو اکبر کی پالیسیوں کو تبدیل کرنے پر مجبور کیا، جس کی وجہ سے بعد کے مسلمانوں ایک، علماء کرام 2 اور اصلاح پسند یہ 3 پر گہرا اثر ڈالا اور بر صغیر میں اسلامی احیاء کی تحریکوں کی بنیاد پڑی یا ڈالی. آپ رحمۃ اللہ علیہ کے ویژن نے، نظریے نے شاہ ولی اللہ 1، سر سید احمد خان 2، علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ 3 اور قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ جیسے کرشماتی لیڈروں کو متاثر کیا، اور جنہوں نے بالآخر ایک اسلامی ریاست کے طور پر پاکستان کے تصور کو کیا کیا، تشکیل دیا. اور آپ نے ایک اپنی مکتوبۃ ربانی جلد نمبر 1 میں حضرت شیخ احمد سرہندی لکھتے ہیں کہ حکمرانی کا جوہر انصاف میں ہے. جوہر سے مراد کیا ہوتی ہے؟ قیمتی پتھر، ہیرا،
वो जो जल्दी टूटे ना, जो चमके, और इंसाफ की जड़ें खुदाई कानून में है। कोटेशन क्या है कि हुक्मरानी का जौहर हीरा, कीमती पत्थर इंसाफ में है, और इंसाफ की जड़ें खुदाई कानून में हैं। और आपने जो आखिरी चीज कोड करनी है वो अल्लामा इकबाल के 2 अशार हैं, और दोनों ही आपने कोड करने हैं। जैसा कि वो पहले शेर में फरमाते हैं कि सबक पढ़ फिर सदाकत का, अदालत का और शुजात का। अब इसका अगर आम जुबान में महफूम समझा जाए, लेकिन एक बात आप लोगों ने और जहन में रखनी है, वो ये है क्या कि आप लोगों को ये महफूम बताया जा रहा है ताकि आपको ये समझ आए कि अल्लामा साहब इन अशार में हमें क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं, या उम्मत मुसलमा के जो लोग हैं, जैसे जिनको वो अपना शाहीन कहते थे, या अब भी हिस्ट्री की जो बुक्स हैं उनको शाहीन के तौर पर जानते हैं या लिखते हैं, वो कहते हैं कि सबक पढ़ फिर सदाकत का। सदाकत से मुराद क्या है? सच्चाई का। उसके बाद कहते हैं कि अदालत का, यानी कि इंसाफ का। उसके बाद शुजात, यानी कि बहादुरी का। यानी कि वो उम्मत मुसलमान के नौजवानों को ये फरमा रहे हैं, ये तलकीन कर रहे हैं कि फिर से सबक पढ़ो, किसका? सच्चाई का, इंसाफ का और बहादुरी का। लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। और ये दुनिया की इमामत से यहाँ पर मुराद है कि चाहे वो रूहानी हो, मुआशी हो, सकाफती हो, मजहबी हो, किसी भी हवाले से उम्मत मुसलमान के नौजवानों को, रहनुमाओं को वो पूरी दुनिया के लिए इमाम बनाएंगे। कौन? अपने कामों की वजह से, अमाल की वजह से। और आपने आखिर पे इस तरह से अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह लाजमी आखिर पे ब्रैकेट में कोड करना है। शेर नंबर 2 देखते हैं। तो वो कहते हैं कि इन ताज़ा खदाओं में बड़ा सबसे वतन है। अब यहाँ पर ये जो वर्ड इस्तेमाल किया गया है ताज़ा खदाओं से क्या मुराद है? ताज़ा खदाओं से मुराद है मॉडर्न थ्योरी ऑफ द नेशनलिज्म, यानी कि जो जदीद तरीन जो एक थ्योरी या जो नजरिया बना दिया गया है, क्या कि वतन ही सब कुछ है। यहाँ तक के मजहब से ज्यादा भी वतन की अहमियत है। तो उसका पैरहन ये क्या है? पैरहन का मतलब होता है किसी का लिबास, यानी कि पहनना। उसके बाद मजहब का कफन है, यानी कि जो वतन का लिबास है। जो इंसान, जो मुल्क, जो रियासत, जो लोग इस चीज के ऊपर अपने आप को बिल्कुल तैयार कर लेते हैं, माइंडी तौर पर थ्योरी को, इसके अपने ज़हन में कॉन्सेप्ट को बढ़ा लेते हैं कि वतन ही सब कुछ है, तो वो क्या होता है कि उस जगह का जो मजहब होता है वो उस मजहब का कफन बन जाता है। उस जगह से जो मजहब है वो खत्म हो जाता है, और क्या रह जाता है? वतन परस्ती। और वतन परस्ती हमेशा ही एक बहुत बड़ी खतरे की अलामत होती है, क्योंकि हर एक इंसान का, हर एक रियासत का, हर एक मुल्क का जो नजरिया होता है वो सही नहीं होता है। इस वजह से उन्होंने फरमाया है जो उनका जो मॉडर्न नेशनलिज्म की थ्योरी है वो उसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं। और आखिर में आपने इस चीज को लाजमी कोड करना है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये लेक्चर जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो हमें कमेंट्स में अपने फीडबैक जरूर दीजिए, रिस्पॉन्स जरूर कीजिए। कमेंट्स को लाजमी तौर पर किया करें। बहुत सी दुआओं के साथ अल्लाह हाफिज।